मेरे कुछ नौजवानों ने, इस्लाम के कुछ नौजवान मुसलमानों ने 31st नाइट की खुशियां मनाई, हैप्पी न्यू ईयर की खुशियां मनाई। मैंने कहा तुम क्या कामयाबी हासिल, किस चीज की तुमने खुशियां मनाई? क्या तुम क्रिश्चियन हो गए? अगर अपना लिया है तो खुशी है तुम्हारे, है कि नहीं साहब? क्योंकि हमारा नया साल तो मुहर्रम है, हम तो खुशी मनाते हैं, दुख मनाते हैं, गम मनाते हैं, जो करना रहता है वहां करते हैं। अगर तुमने इस पे किया है, क्या तुम्हारा धर्म परिवर्तन हो गया है? फिर क्या हुआ है? किस चीज की वजह से खुशी मना रहे हो? तो वो कहेंगे मौलाना साहब पूरा माशरा खुशी मना रहा है, इसलिए मैं भी खुशी मना रहा। यही एक उनके पास दलील है कि माशरे की खुशी के बुनियाद पर हम भी खुशी मना रहे हैं। तुम जिस खुशी में शामिल हुए हो, अगर तुम्हें उस खुशी की हकीकत पता चल जाए तो फिर तुम उस खुशी से खुश नहीं होगे, तुम्हें गम हो जाएगा, रंज हुस्न मलाल हो जाएगा। कहते हैं मौलाना साहब कैसे? तो मैं बता दूं, ये त्योहार क्रिश्चियनों का है और इन्होंने इस त्योहार की आमदनी और इस त्योहार को समाज के अंदर इसलिए डाला है कि उनका मानना यही है कि शराब हराम नहीं है, और वो मुसलमान जो शराब को हराम समझता है वो भी हमारी खुशी में शामिल होकर के हलाल समझकर पी ले। एक दिन की ही तो बात है, क्या टेंशन है, एक दिन की बात है, पी लेता हूं। और मैं याद करा देता हूं मुसलमानों, नशा, शराब और ये नशा एक इतनी खतरनाक चीज है, इसे इस्लाम ने गुनाहों की मां कहा है। मां से ही ना सारी चीजें शुरू होती है, तो गुनाह की मां है नशा, शराब। जब बंदा शराब पीता है तो उसका खून उबाल मारता है, जहनों में तरह तरह की चीजें आती है, फिर उसे बेटी और बहन का फर्क नजर नहीं आता, बीवी और मां का फर्क नजर नहीं आता, उसका जहन शहवत का आदी हो जाता है और वो एक वक्त का शराब उसे दुनिया की शैतानियत का इतना मजा दे देता है, फिर वो आने वाले दिनों के लिए मुंतजिर रहता है कब वो दिन आए कि मैं और एक प्याली पी जाऊं। ये होता है गुनाहों का जो है शुरुआत, और इस 31st नाइट से मुसलमानों के बेईमान होने की शुरुआत होती। फिर ये पूरा जनवरी चलता है और इस जनवरी के वबाल में हमारा नौजवान बच्चा भटकता रहता है। फिर फरवरी आती है और फरवरी में क्या होता है? लड़कियों को गिफ्ट देना होता है, एक रोज डे होता है, एक गले लगाने वाला डे होता है, एक किस करने वाला डे होता है। नौजवान इन सारी चीजों में उलझे हुए हैं। वो सोच रहा पूरी समाज मिलकर के गुलाब बांट रहा है, मैं ही एक नामर्द हूं कि मैं किसी लड़की को गुलाब नहीं दे पाया, मैं किसी लड़की को गले नहीं लगा पाया। एक नशा जो 31st के रोज चढ़ा था वो जना में जाकर के तब्दील हो जाता है मेरे मुसलमान भाई। तो ये 31st की खुशी तुम्हें जानी बनाती है, शराबी बनाती है, कबाबी बनाती है, जुआरी बना देती है, नमाजी नहीं बनाती, मुसलमान से तुम्हें बेईमान बना देती। हकीकत को समझो। ये सारी हकीकत अगर नहीं समझोगे तो तुम शैतान को ही जो है अपना लीडर समझ जाओगे और शैतान को ही अपना मालिक समझ करके उसी के पीछे भागना शुरू कर दोगे। आज मुसलमान कहते हैं मौलाना साहब अगर हम जो है इन तमाम चीजों से मजा ना ले तो किन चीजों में मजा ले? तो मैं कहता हूं मुसलमान, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तुम्हें जो कलमा दिया है और तुम्हें जो मिशन दिया है, और हुजूर की गुलामी ने जब तुम्हें एक हुक्म दिया है और तुमने जब हुजूर के गुलामी को इख्तियार किया है, तो जब तुम किसी के गुलामी को इख्तियार करते हो और किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार होते हो तो वहां एक नशा पैदा होता है। वो नशा तुम्हारे अंदर से उतरता जा रहा है, वो खुमार तुम्हारे अंदर से दूर होता चला जा रहा है। अगर तुम उस नशे के आदी बनो, हुजूर के गुलाम बनने का जो नशा है, अगर वो नशा तुम्हारे अंदर आ जाए तो मुझे बताओ हजरत बिलाल रदी अल्लाह ताला अन्हु को कितना जख्म दिया गया, लेकिन हुजूर का नशा उन्हें हो चुका था तो पूरी दुनिया उन्हें झुका ना सकी। बिलाल काले रंग का होकर भी खाना काबा की छत पर चढ़ के अजान दे रहा है। ऐसा नशा करके दिखाओ। ये होता है ईमानी नशा, ये होता है इबादत का नशा, ये होता है मुसलमानों का नशा, जो नशा शराब पी करके नहीं बल्कि सर झुका करके अदा किया जाता है, जो नशा जो है। जज़ाकल्लाहु खैरा। हमारे कौम के नौजवानों को तो ये होना चाहिए था। आप लोग जिस इलाके में रहते हैं उस इलाके का नाम क्या है? अली मोहल्ला। जिस मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं उस मस्जिद का नाम क्या है? बताइए भाई, बोलिए जोर से। अली मोहल्ला जामा मस्जिद, अली मोहल्ला। अब जानते हैं आज क्या है?
آپ جانتے ہیں جس روز آپ ناچ رہے تھے اس روز کیا تھا؟ حضرت علی کی پیدائش، حضرت علی کا برتھ ڈے تھا۔ علی محلہ والے حضرت علی کے پیدائش کو چھوڑ کر کے نیو ایئر منا رہے ہیں۔ یہی تو عذاب ہے صاحب، یہی تو بے ایمان ہونے کی دلیل ہے۔ نام علی محلہ، کام کرسچنوں والا، نام علی محلہ، کام پیالی والا، نام علی محلہ، ڈانس کرنے والا، جوا کھیلنے والا۔ تو پھر یہ نام کو بدل لو، ایک کام کرو، خود کو بدلو اور پھر نام بدل دو، دونوں میں سے ایک چیز کر سکتے ہو تم۔ اور اگر تمہیں میری بات بری لگ رہی ہے تو سنو، صرف نام رکھ لینے سے کام نہیں ہوتا۔ اگر نام تم نے علی محلہ رکھا ہے تو علی کے غلام بن کر، علی کے غلام بن کر کے دکھاؤ۔ حضرت علی نے دنیا میں تمہارے لیے کیا چھوڑا ہے؟ حضرت علی نے تمہیں کیا بتایا ہے؟ حضرت علی نے تمہیں یہ بتایا ہے کہ جب میں تعظیم رسول کے لیے حضور کو گود میں سلا دوں تو میرا ایمان اتنا مضبوط ہے کہ اللہ اور اس کا رسول میرے لیے پشچم کا سورج اٹھا کر کے پورب کی طرف دوبارہ لا دے۔ یہ علی کے غلاموں کا ایمان ہوتا ہے، یہ نیو ایئر منانے والے ناچنے والے بے ڈھنگوں کا ایمان نہیں ہوتا ہے۔ میں نے کسی سے نہیں سنا، مجھے کسی گاؤں کے لوگوں نے نہیں بتایا، میں اس راستے سے گزر کر کے جا رہا تھا، میرا ایک دوست ہے، میں نے اسے پوچھا کہ یار گاؤں میں کیا گانا بج رہا ہے؟ تو اس نے کہا کہ بچوں نے بجایا۔ انہوں نے مجھے کہا کہ مولانا صاحب بچوں نے جو ہے گانا وانا تھوڑا بجا لیا۔ تو میں کہتا ہوں اگر بچوں نے بجایا تو ان کی ماؤں نے کیا کیا؟ ایسا بچہ پیدا ہی کیوں کیا؟ ایسا بچہ پیدا ہی کیوں کیا جو بچہ گانے کا محبت میں ڈوب رہا ہے؟ ایسا بچہ پیدا مت کرو مسلمانوں۔ ہمارے اسلام کی شہزادیوں کا کوکھ سے مجاہدین اسلام جنم لیتے ہیں، ہمارے مسلمانوں کے ماؤں کے کوکھ سے غلام مصطفیٰ غلام علی جنم لیتا ہے، ڈانس کرنے والا جنم نہیں لیتا، قوم کو برباد کرنے والا جنم نہیں لیتا ہے۔ میری آواز دور تک پہنچتی ہے، میں ان ماؤں کو آج دعوت سخن دے رہا ہوں کہ اگر تم نے بچہ پیدا کیا ہے تو اس کی تربیت کی بھی ذمہ داری اٹھاؤ۔ اگر تم نے 9 مہینہ اپنے کوکھ میں اس بچے کے درد کو سہا ہے تو 15-20 سال تک اس بچے کے پیچھے محنت کرو کہ وقت آنے پر نبی کی شریعت کے خاطر، غلامی مصطفیٰ کے خاطر، دین اسلام کے خاطر، اپنے مدرسوں کے خاطر، مسلمانوں کی بقا کے خاطر، مسلمانوں کو بچانے کے خاطر تمہارا بچہ جان دینے کے لیے تیار ہو۔ تمہارا بچہ اس لیے پیدا نہیں ہو سکتا ہے کہ تمہارا بچہ پیدا ہوا، اس بچے کی محبت میں تم نے بائک خرید دی اور دنیا کی واہ واہی لڑکیوں کی محبت میں آ کر کے وہ زور سے بائک چلائے اور اپنی جانوں کو بیجا گوا دے، شراب پی کر کے کہیں کسی نالی میں پڑا رہے۔ تم نے اس لیے بچہ نہیں پیدا کیا ہے، تم نے اس لیے بچہ پیدا کیا ہے کہ اسلام کی بقا ہو۔ رب نے ماؤں کے کوکھ میں بچہ اس لیے دیا ہے، انسانی 2 جوڑے کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ آنے والی نسلیں آباد ہو سکے۔ یاد کرو اس دن کو جب یہودی اور عیسائیوں کا قبضہ مسجد اقصی میں ہو چکا تھا تو ایک نوجوان اٹھ کر کے یہ کہتا ہے کہ میں ایسی لڑکی سے شادی کروں گا جو لڑکی مجھے ایک ایسی اولاد دے سکے، ایک ایسا بیٹا دے سکے جو بیٹا میرے لیے مسجد اقصی فتح کر کے لائے، جو بیٹا میرے لیے مسجد اقصی جیت کر کے دکھائے۔ ایسا نوجوان بن سکتے ہو؟ تو اس کی دعا قبول بھی ہو گئی، اور ایک ایسی بچی جو اپنے دل میں یہ خیال لے کر کے بیٹھی ہے کہ میں ایسے مرد سے نکاح کروں گی، ایسے نوجوان سے نکاح کروں گی جس کی نسل میں اتنی طاقت ہو سکے کہ یہودیوں کے خلاف، ان جو ہے عیسائیوں کے خلاف لڑ کر کے ہمارے مسجد اقصی کو آزاد کرا سکے، میں ایسے مرد سے نکاح کروں گی۔ صاحب جب وہ 2 جوڑے ملتے ہیں، جب وہ دو جوان ملتے ہیں، ایک عورت ایک مرد ایمانی جذبات کے ساتھ ملتے ہیں، تو ان کی کوکھ سے صلاح الدین ایوبی جنم لیتا ہے، اور جب وہ صلاح الدین ایوبی اس دنیا میں آتا ہے تو مسجد اقصی فتح کر کے دکھاتا ہے۔ صاحب ایسا قوم مجھے چاہیے، ایسا نوجوان مجھے چاہیے، ایسی مائیں مجھے چاہیے، ایسی بیٹیاں مجھے چاہیے۔ اور اگر تم ناچنے والے ہجڑوں کے طرح جوان بننا چاہتے ہو تو اسلام کو ایسے جوانوں کی قطعی ضرورت نہیں ہے، تم جا سکتے ہو اسلام کو چھوڑ کر کے، مجھے کوئی غلا و شکوہ نہیں ہوگا۔ تمہاری پیدائش اس لیے نہیں ہوئی ہے صاحب کہ تم ناچو سڑکوں پر، تمہاری پیدائش اس لیے ہوئی ہے کہ ایمانی طاقت دکھاؤ اور انگلیوں سے سماج کو نچواتے چلو۔
तुम्हारा इशारा होते चले, समाज तुम्हारे सामने में घुटना टेकते चले। लेकिन साहब हमारी जिंदगी आज वबालों में पड़ी हुई है, बलाओं में पड़ी हुई है, मुसीबतों में पड़ी हुई है। आज इस दौर के अंदर भी कसम खुदा की ऐसे नौजवान भी मौजूद हैं। मैं उन नौजवानों से नहीं कहता जो नौजवान नाच रहे हैं, मैं सिर्फ उन नौजवानों से कहता हूं जो नौजवान नाचने से बच गए, जो नौजवान डीजे की मोहब्बत से हट गए हैं। मेरी बात उन तक पहुंच रही है, मेरी बात उन तक नहीं पहुंच रही है जो नौजवान अपने आप को खो चुका है, नशे का आदी हो चुका है, औरतों की मोहब्बत में तबाह हो चुका है। उन नौजवानों से मेरा कोई मुखातब नहीं है। वो नौजवान जिनके दिल में अभी भी हुजूर की मोहब्बत बसी हुई है, मेरा वो दोस्त है, मैं उससे कहना चाहता हूं। ये सारी बातें मैं उससे कह रहा हूं। अगर तुम्हारे अंदर हसास है, तुम्हारे अंदर इश्क रसूल है, तुम्हारे अंदर इश्क अली है, तो कसम खुदा की अली मोहल्ला को अली के गुलामों के तरह चलाने का एक जरिया दे दो। जिंदगी एक ऐसी गुजारो साहब, एक ऐसे चीजों से मोहब्बत शुरू कर दो जिस मोहब्बत के खातिर तुम्हारे समाज के अंदर अच्छाई आए, बेहतरी आए, है ना, ये बलाएं मुसीबतें दूर हो जाएं। आज मैंने कसम खुदा की साहब, मैं जब नौजवानों से बात करता हूं कि वो इतना कमजर्फ और इतना डरा हुआ और इतना सहमा हुआ और इतना टूटा हुआ नजर आता है कि मैं समझता हूं कि यार मेरी भी तो उम्र 28 साल 29 साल की है, मैं भी तो जवान हूं, मेरा दिल तो किसी लड़की के लिए नहीं तड़पता। अगर मेरा दिल है, अगर मेरे अंदर भी जज्बात है, मैं भी जवान हूं, तुम भी जवान हो, तुम भी मेरे दोस्तों साथ में बैठ करके मेरे साथ चाय पीते हो, मेरे साथ में बैठ करके घूमने के लिए जाते हो, कहीं पर जाते हो, खेलते हो, कूदते हो। तो जब मेरा दिल नहीं करता है तो तुम्हारा दिल क्यों कर रहा है? यकीनन तुम कहीं ना कहीं मिस्टेक कर रहे हो, कहीं ना कहीं गलती कर रहे हो। उस गलती को समझो,